बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जारी सियासी लड़ाई में नैब को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा है। पार्लियामेंट हो या सेनेट हो, अपोजिशन के जलसे जुलूस हो या फिर अदालती कार्रवाई, नैब को इसकी कारकर्दगी की वजह से मुतादिद बार शर्मिंदगी उठाना पड़ी। नैब को सियासी इंजीनियरिंग का इदारा करार दिया जाता रहा। पीडीएम में शामिल अपोजिशन जमातें नैब एक्शन को आड़े हाथों लेती रही। मुसलसल बताया जाता रहा कि नैब की कार्रवाइयां नाकाबिले बर्दाश्त हैं। नैब को हुकूमत का अलाकार करार दिया जाता रहा। इल्जामात आयद किए जाते रहे कि नैब के जरिए गैर इंसानी सलूक किया जाता है, एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जाता है, सियासतदानों की पगड़ियां उछाली जाती हैं। यहाँ तक कि अपोजिशन रहनुमा नैब जेल को बदनामे जमाना अमरीकी जेल गंतनामो बे से तशबीह भी देते रहे। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत की बात की जाए तो आज ही वज़ीर आज़म इमरान खान ने नैब कारकर्दगी पर काफी इत्मीनान का इजहार किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा है कि हकायक जाहिर करते हैं कि जब रियासती इदारों को सियासी मदाखलत के बगैर आजादाना काम की इजाजत दी जाती है तो कौम कैसे मनफत पाती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने माजी के हुक्मरानों को तनकीद का निशाना बनाते हुए ये भी लिखा कि बदउनवान हुक्मरानों का ये 10 साला दौर तारीख था, जहां पंजाब में बदउनवान हुक्मरानों के 10 साला दौर में मिलने वाले महज 3 अरब के मुकाबले में महकमा इंसदादे बदउनवानी यानी एंटी करप्शन ने 27 महीने में 206 अरब रुपए रिकवर किए हैं, जबकि पिछले 10 बरस यानी 2008 का 2018 के दरमियान 104 अरब रुपए के मुकाबले में 2019 और 2020 में नैब ने करप्ट अफराद से मजमूई तौर पर 389 अरब रुपए की वसूलियां की हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि इदारों की आजादी के नतीजे में निजामी एहतसाब की फालियत के वाज़े आसार नजर आ रहे हैं। वज़ीर आज़म नैब की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं बल्कि खुश भी हैं, लेकिन दूसरी तरफ नैब से मुतालिक एक अहम मामले पर शदीद तनकीद सामने आ रही है। नैब की फालियत और कंडक्ट पर सवालात उठाए जा रहे हैं। लंदन हाई कोर्ट में केस हारने के बाद नैब ने ब्रॉडशीट फर्म को 4 अरब 58 करोड़ रुपए अदा किए हैं। खबरों के मुताबिक लंदन की मुसालिती अदालत ने साल 2018 में नैब के खिलाफ $2 करोड़ जुर्माना आयद किया था, जबकि जुर्माना अदा न करने पर 2 साल में $90 लाख सूद भी शामिल किया गया था। मुसालिती अदालत ने $2 करोड़ 90 लाख की रकम 30 दिसंबर तक अदा करने का हुक्म दिया था, जिसके बाद रकम की अदम अदायगी पर पाकिस्तान हाई कमीशन का अकाउंट भी मुंजमद करने की खबरें आई थी, जबकि पाकिस्तानी सफारतखाने ने इन खबरों की तरदीद की थी। इससे पहले 2017 में पानामा केस में नवाज शरीफ को मिलने वाली सजा के बाद ब्रॉडशीट LLC ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया था कि इनसे बाजियाब की जाने वाली रकम का 20% नैब के साथ इसके मुआहदे के तहत इसको अदा किया जाए। कंपनी की जानिब से जुलाई 2020 में पाकिस्तानी हुकूमत को लिखे गए खत में यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम हकीकत में हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत है, लिहाजा इस टीम को मिलने वाले पैसे और असासाजात को जब्त कर लेना अब कंपनी का कानूनी हक है। कंपनी ने खबरदार किया था कि अगर हुकूमत पाकिस्तान ने इसके खत का मुनासिब जवाब नहीं दिया तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के तमाम असासों को अपने कब्जे में ले लेगी। बहरहाल अब नैब ने लंदन हाई कोर्ट से मुकदमा हारने के बाद बरतानवी फर्म ब्रॉडशीट को 28.7 मिलियन पाउंड अदा कर दिए हैं। बरतानवी हाई कोर्ट ने ब्रॉडशीट की जानिब से हुकूमत पाकिस्तान और नैब के खिलाफ मुकदमे में शरीफ फैमिली की मलकियत एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के 4 फ्लैट्स के अटैचमेंट के खिलाफ अहकामात जारी कर दिए हैं। शरीफ फैमिली के वकला की जानिब से भी अदालती फैसले का काफी खैरमकदम किया गया है। याद ये भी रहे कि मजमूई तौर पर इस केस से मुतालिक हुकूमत पाकिस्तान को महज 4 अरब 58 करोड़ नहीं बल्कि वकील और लीगल फर्म की फीस अदा करने के बाद मजमूई तौर पर 7 अरब 18 करोड़ रुपए का बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा। इस केस का बैकग्राउंड ये है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, बेनजीर भुट्टो और दीगर सियासतदानों की प्रॉपर्टीज का पता चलाने के लिए 1999 में ब्रॉडशीट LCC की खिदमात हासिल की थी। मुआहदे के मुताबिक कंपनी ने काम अपने खर्चे पर करना था और इसके बदले में इसे मतलूबा अफराद से बाजियाब होने वाली रकम का 20% बतौर मुआवजा मिलना था। लेकिन 2003 में नैब ने यकतरफा तौर पर इस मुआहदे को खत्म कर दिया था, क्योंकि इस मुआहदे के बाद ₹1 तक का भी पता नहीं लगाया जा सका था। लेकिन अब जब नैब ने इस केस में अपील के हक के बावजूद किनारा कशी का फैसला किया तो आवामी जेब से निकाले गए लगभग 7 अरब 18 करोड़ रुपए जुर्माने और लीगल टीम की फीस के तौर पर अदा करना पड़े हैं, जिसके बाद ऐसे वक्त में जब वज़ीर आज़म नैब की कारकर्दगी से मुतमईन दिखाई देते हैं, अपोजिशन अवामी हलकों पर नैब की कारकर्दगी पर सवालात उठाए जा रहे हैं, तो ये काफी अहमियत इख्तियार कर जाता है। गरीब कौम का 4 अरब रुपया अपनी इंतकामी सोच की नजर किया है कि जनाब नवाज शरीफ साहब के असासों की खोज लगाई जाए। वो असासे तो नहीं मिले, लेकिन 4 अरब रुपया पाकिस्तानी कौम का डूब गया है। और जिन अपार्टमेंट्स पर मुकदमा चलाया जा रहा है, जिनकी मालियत चंद करोड़ है,
اس سے کئی 100 گنا زیادہ رقم نیب نے لندن میں مقدمے میں ہار کے قوم کی لٹا دی. ہم بھی آج کوشش کریں گے کہ براڈ شیٹ کیس کے حوالے سے جو کچھ ہوا اس کا ایک جائزہ لیں اور جانیں کہ آخر 7 ارب 18 کروڑ کے لگ بھگ جو رقم عوام کی جیب سے ادا کی جانی ہے اس کا ذمہ دار ہے کون. اور بات کریں گے کہ آخر اپیل کے حق کے باوجود نیب نے اس کیس سے علیحدگی کا فیصلہ آخر کیا کیوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں راجہ عامر عباس صاحب، ایکس ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب. بہت شکریہ راجہ عامر عباس صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. راج صاحب، سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائے گا کہ ضرورت کیوں پڑی اس معاہدے کو کرنے کی، کیونکہ ابھی جتنا ابرپٹلی اس سے جان چھڑوائی گئی ایسا لگ رہا ہے کہ سنبھالا نہیں جا رہا تھا، تو ایک ایسا معاہدہ کیوں کیا گیا جس کو پھر سنبھالا نہیں گیا اور ابھی کیا حاصل ہوا میں سے؟ دیکھیے شازیہ عائشہ، بات یہ ہے کہ یہ بات ہو رہی ہے 1999 2000 2001 2002. اس وقت کی جو نیب تھی انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ جو ہمارے ملک کے جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے یا جو رولنگ کلاس ہے، انہیں نے لندن میں اربوں روپے کی یا آف شور کمپنیز میں، جیسا کہ پیناما میں سامنے آیا، جائیدادیں بنائی ہوئی ہیں. لیکن چونکہ نیب اس وقت نئی سیٹ اپ ہوئی تھی، اس کے پاس وہ ہیومن ریسورس اور وہ کیپیسٹی اور وہ انویسٹیگیٹرز موجود نہیں تھے اور وہ خرچہ بھی نہیں تھا کہ وہ لندن میں جا کے یا پیناما میں جا کے یا برٹش ورجن آئلینڈ میں جا کے ان کی آف شور کمپنیز کا کھوج لگاتی. تو چنانچہ اس وقت کی جو نیب کی انتظامیہ تھی انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پرائیویٹ ایک فرم سے، انویسٹیگیٹنگ فرم سے یہ کانٹریکٹ کرتے ہیں کہ آپ ان کے یہ ایسٹس انرتھ کیجئے، آپ یہ ڈھونڈ کے دیجئے، اور جب ریکوریز ہو جائیں گی، جب یہ ضبط ہو جائیں گے تو ایک پرٹیکولر پرسنٹیج آپ کو دے دی جائے گی. لیکن اس کے بعد جیسے کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ نیب کا جو انیشیلی ادارہ بنا تھا اس وقت تو اس کا پرپس واقعی ہی یہ تھا کہ آپ نے لوٹڈ اینڈ پلنڈرڈ اماؤنٹ ریکور کرنا ہے. لیکن ود دی پیسج آف ٹائم 2-3 سال کے بعد نیب اپنے اس منزل سے ہٹ کے، اس گول سے ہٹ کے، وہ پھر دوبارہ جیسے کہ ابھی ایک حالیہ ججمنٹ آئی ہے کہ نیب کچھ زیادہ پولیٹیکل آرم ٹوئسٹنگ اور کوئنز پارٹیز بنانا اور اس قسم کے کاموں کی طرف چلی گئی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس وقت کے چیئرمین بھی چھوڑ کے چلے گئے، پروسیکیوٹر جنرل بھی چلے گئے، اور یہ یک طرفہ طور پہ یہ نیب کو غلط طریقے کا استعمال کرنے کے لیے یہ کانٹریکٹ ختم کر دیا گیا. جس کا یہ ہوا کہ وہ فرم جو ان سی ہے، جب پیناما کا کیس آتا ہے اور پیناما میں وہی چیزیں جو کہ اس وقت کی نیب ڈھونڈ رہی تھی، وہ چیزیں خود بخود ایک اور انٹرنیشنل انویسٹیگیٹنگ جو جرنلزم تھا اس کے ذریعے جب آتی ہیں پیناما میں، تو پھر پاکستان کی سپریم کورٹ میں جب کیس چلتا ہے، نیب کی عدالتوں میں جب ان کے کیسز چلتے ہیں، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ تمام چیزیں ہمارے اور آپ کے کانٹریکٹ کے مطابق ہم نے ڈسکور کی تھی، تو اس میں آپ نے وہ مقدمہ چلتا رہا. لیکن اس میں انہوں نے ایک پہلے بھی ان کے ساتھ سیٹلمنٹ کی نیب نے، لیکن انفارچونیٹلی دیر از اے نیگلیجنس آن دا پارٹ آف نیب کہ وہ جو سیٹلمنٹ کی اس میں جو پیسے انہوں نے سیٹل کیے تھے وہ بعد میں پتا چلا کہ اس فرم کو تو نہیں بلکہ کسی تھرڈ آدمی کو وہ پیسے دے دیے گئے، اور وہ بھی پتہ نہیں چلا کہ کہاں چلا گیا. اب بات یہ ہے کہ یہ 6-7 ارب روپے کی بات، کہ یہ کس کی طرف نیگلیجنس تھی، آخر کس نے اتنی بڑی رقم ان لوگوں کو دے دی جن کو وہ دینی پڑتی ہے؟ obviously نیب اور اس کی لیگل ٹیم کی طرف سے نیگلیجنس تھی، کیونکہ کیسز کو تو یہی دیکھ رہے تھے یو کے میں. اب بات یہ ہے کہ 7 ارب روپے کا ان کو ایک جرمانہ دینا پڑے گا. لیکن اس میں پازیٹیو بات یہ ہے کہ اگر آپ نیب یا اینٹی کرپشن کی باڈی 500 ارب ریکور کرتی ہیں اور 700 ارب کسی غلطی کی وجہ سے 7 ارب چلا جاتا ہے، تو یہ بھی اس میں ایک دیکھیے کہ 500 ارب کوئی شخص یا کوئی پارٹیز یا کوئی ایکیوزڈ کیوں دیں گے ایک ادارے کو. یقینی طور پہ جب ان کو پتا ہوگا کہ یہ 500 ارب ہم نے اسی ملک کے ٹیکس پیئر کی، اسی ملک کے خزانے سے لوٹا ہے اور اس میں سے وہ 500 ارب واپس کر رہے ہیں، ممکنہ طور پہ 500 یا 600 ارب انہوں نے پلی بارگین کی صورت میں سیو بھی کر لیا ہو، تو یہ بات ایک اچھا ہے کہ نیب کا ادارہ اب ریکوریز کر رہا ہے. اب ان کو چاہیے تھا کہ یو کے میں یہ اپنا کیس جو تھا یہ والا براڈ شیٹ والا، اس میں کہتے ہیں کہ جناب یہ ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس ہیں، اس کے لیے ہم یو کے کی عدالت میں بھی کیس لگاتے ہیں کہ جو پاکستان کی عدالت نے ان اپارٹمنٹس کو فورفیٹ کر دیا ہے، بحق کے سرکار ضبط کر دیا ہے، جہاں پہ میاں نواز شریف اور ان کے بچے
ابھی بڑے پرتعیش قسم کی زندگی گزار رہے ہیں. یہ پاکستانی عدالتوں نے انہیں ضبط کیا ہے. تو پاکستانی ججمنٹس کو لے کے جائیں ادھر اور انہیں بتائیں کہ جناب اس کو آپ نیلام کریں اور اس کو وہاں کی عدالتوں سے اس میں سیٹل کرائیں کہ یہی جو 7 ارب کا قصہ چل رہا ہے. تو راجہ عامر عباس صاحب یہ جو پھر ابرپٹلی انہوں نے کنارہ کشی اختیار کی ہے اس اگریمنٹ سے، براڈ شیٹ سے معاہدہ ختم کیا ہے، فیصلہ تو پھر درست نہیں تھا. بالکل درست نہیں تھا، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ تو 2003 کی بات ہو رہی تھی. 2003 میں نے آپ سے عرض کیا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کبھی پی بن رہی تھی، کبھی کیو لیگ بن رہی تھی، کبھی لوگوں کو پولیٹیکلی آرم ٹوسٹ کر کے ان کے کیسز کھول کے ان کی سیاسی وابستگیاں چینج کی جا رہی تھی. دس از این انفارچونیٹ پارٹ. اور یہ حالیہ جسٹس مقبول باقر صاحب کی ججمنٹ آئی ہے، اس میں یہ باتیں لکھی گئی ہیں کہ نیب کا ادارہ، بلکہ وہ جو پیناما کی ججمنٹ آئی تھی اس میں 5 ججز نے لکھا تھا کہ جو قمر زمان چودھری اس وقت نیب کا چیئرمین تھا کہ یہ ادارہ 6 فٹ ایک گہری قبر میں دفن ہو چکا ہے. اور انہوں نے لکھا تھا کہ یہ جے آئی ٹیز بنانا ہمارا کام نہیں، لیکن جب نیب ہی انکاری ہے اپنے کام سے، جب وہی کیسز نہیں کھول رہا جیسے کہ حدیبیہ کا تھا، تو پھر ایسی صورتحال میں سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا پڑا. اور نیب کی موجودگی میں چونکہ بھروسہ نہیں تھا انہوں نے جے آئی ٹیز بنائی. تو اب وقت آ گیا ہے کہ نیب کے اندر جو پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس ہیں، نیب کے اندر جو سیاسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں پچھلی 2 حکومتوں نے اسی پرپس کے لیے لایا گیا تھا کہ آپ نے انویسٹیگیٹ نہیں کرنا، جب ہمارے کیسز آئیں گے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو اب موجودہ حکومت جو یہ نعرہ لے کے آئی ہے اکاؤنٹیبلٹی کا، ان کی یہ ایک ڈیوٹی بنتی ہے کہ نیب کے ادارے کو اور نیب کے جو عدالتیں ہیں اور نیب کے جو قوانین ہیں انہیں یہ مضبوط کریں. کیونکہ پہلے تو کہا جاتا تھا کہ چونکہ ان کی سینٹ میں میجورٹی نہیں ہے یہ قانون سازی نہیں کر سکتے، لیکن اب 2 ماہ بعد جب سینٹ کا الیکشن ہو جائے گا اور اگر ان کی سمپل میجورٹی آ جاتی ہے تو پھر بال ان کی کورٹ میں آ جائے گا. پھر کوئی یہ عذر نہیں ہوگا کہ جناب قانون سازی میں وہ تو این آر او مانگ رہے ہیں یا یہ مانگ رہے ہیں. آپ کے پاس سمپل میجورٹی نیشنل اسمبلی میں بھی ہے، آپ کے پاس قومی سینٹ میں بھی ہے. آپ اس ادارے کو اور اس احتسابی عمل کو درست کیجئے، اس میں جو لیکونز ہیں، کمی بیشی ہیں، انہیں ختم کریں اور یقین کریں کہ یہ جو کرپشن کا لوٹا ہوا پیسہ ہے یہ صرف اور صرف آپ کسی ٹھیکیدار سے ریکوری نہ کریں 300 کی، آپ کسی ڈبل شاہ سے ریکوری نہ کریں، آپ ان سیاست دانوں سے بھی ریکوری کریں. ریکوری کرتے کرتے تو راجہ صاحب الٹے جیب سے دینے پڑ گئے. مجموعی طور پر عوام کی جیب پر جو 7 ارب 18 کروڑ روپے کا جو بوجھ پڑا ہے اس کے لیے دل جو ہے وہ دکھی ہوتا ہے. لیکن وزیراعظم صاحب تو آج بھی بڑے مطمئن نظر آئے جب انہوں نے ٹویٹر کے اوپر ایک پیغام دیا کہ نیب کی جو کارکردگی ہے اس سے وہ کافی سیٹسفائیڈ ہے، مطمئن ہے. دوسری طرف یہ پورا قصہ ہے، پھر تیسری طرف ہم دیکھیں تو نیب کے اوپر یہ بھی لگتا ہے کہ نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی وزیراعظم صاحب جو ہیں وہ کافی مطمئن ہیں. دیکھیے وزیر اعظم صاحب تو ابھی آئے ہیں نا، یہ بات ہو رہی ہے مشرف کے دور کی کہ تب نیب نے یہ سب کچھ کیا تھا. اب جو خوشی کی بات یہ ہے کہ اگر پچھلے 10 سال میں وہ 10% ریکوریز ہوئی تھی تو ان پچھلے 2-3 سالوں میں اگر 500 ارب اینٹی کرپشن اور نیب نے اگر ریکور کیا ہے تو 7 ارب کا دکھ اپنی جگہ پہ، لیکن یہ 500 ارب کی خوشی بھی ہونی چاہیے کہ یہ ہوا. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ 500 ارب کے ساتھ ساتھ آپ ان کے خالی یہ جو پاکستان میں جائیدادیں ہیں ان سیاستدانوں کی انہیں ہی نیلام کر دیں تو 7 ارب کیا 700 ارب آپ کو مل جائیں گے. 7 ارب تو ان کی گاڑیاں اگر آپ بیچ دیں گے نا جن پہ کیسز ہیں. تو نیب کو چاہیے کہ یہاں پہ جو ایسٹس کے کیسز ہیں انہیں مضبوط کریں. جیسے اب خواجہ آصف کا کروڑوں اربوں کا کیسز آ رہا ہے، خورشید شاہ کا آ رہا ہے اور دیگر لوگ ہیں، تو ایسٹ کیسز میں اگر یہ تیزی دکھائیں گے کیونکہ اس میں تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں، زیادہ ریکوریاں ہو سکتی ہیں. بہت شکریہ. راجہ عامر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سے مجھے بریک لینا ہے. گھپلا یہاں پر ہی نہیں ہوا بلکہ اور بھی بہت ساری جگہوں پر گھپلے پر گھپلا ہے. پنجاب پبلک سروس کمیشن کے امتحانات کے اندر ایک بہت بڑا گھپلا سامنے آیا ہے کہ کس طریقے سے پیپرز جو ہیں وہ بیچے جاتے تھے اور جی ریٹس بھی فرق تھے. جی اس چیز کے لیے پرچہ ہے، اس پوسٹ کے لیے پرچہ ہے تو اس کا ریٹ فرق ہے، اور دوسری پوسٹ کے لیے پرچہ ہے تو اس کا ریٹ فرق ہے. یہ ہو کیا رہا تھا؟ اتنا بڑے گھپلے کا کیا انکشاف ہوا؟ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اس پر ہمیں بات کریں گے. ویلکم بیک. پاکستان
میں بے روزگاری ایسے پنجے گاڑے ہوئے ہیں کہ نوجوانوں کے لیے نوکریوں کا حصول مشکل سے مشکل بنتا جا رہا ہے. ہر سال لاکھوں نوجوان اپنی تعلیم مکمل کرتے ہاتھوں میں ڈگریاں تھامے نوکریوں کی تلاش میں در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو جاتے ہیں. پاکستان میں 3 ایم اے کیے ہوئے نوجوان رکشہ چلانے پر مجبور ہیں تو کہیں پی ایچ ڈی کیے ہوئے لوگ برگر بیچ رہے ہیں. یہی نہیں بلکہ بے شمار نوجوان محض نوکری نہ ملنے کے سبب حالات سے مجبور ہو کر خودکشی تک کر لیتے ہیں. گریجویشن کا ہر طالب علم اچھی ملازمت اور پرآسائش مستقبل کے خواب دیکھتا ہے، لیکن نوکری سے متعلق تمام خوابوں میں سب سے حسین خواب سرکاری نوکری کا خواب ہے. ہر سال سرکاری نوکریوں کے لیے جب اشتہارات دیے جاتے ہیں تو چند ایک ملازمتوں یا اسامیوں کے لیے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں نوجوان اپلائی کر دیتے ہیں. ٹیسٹ کنڈکٹ کرنے والے ادارے اربوں روپے کا ریونیو جنریٹ کرتے ہیں، مگر پنجاب میں ان امتحانات کی شفافیت سے متعلق سنگین قسم کے سوالات کھڑے ہو گئے ہیں. پنجاب میں سرکاری نوکریوں کے لیے پی پی ایس سی کے امتحانات جس طرح ہوتے ہیں اس طریقہ کار سے متعلق انکشافات نے حکومتوں اور اس سارے نظام پر کڑے سوالات اٹھا دیے ہیں. جی ہاں، پنجاب میں سرکاری نوکریوں کے لیے لیے جانے والے امتحانات لاکھوں کے عوض فروخت کیے جاتے ہیں. پیپر بنانے والے پیپر لیک کر دیتے ہیں. عام آدمی بالخصوص غریب کے بچے کے لیے سرکاری نوکری لینا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، کیونکہ پنجاب پبلک سروس کمیشن اور اس سے جڑے ذمہ داران پیپرز بیچنے کا دھندا کرتے ہیں. جن لوگوں نے ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہوتی ہے وہ پیسہ لگا کر مقابلے کے امتحانات پاس کر لیتے ہیں. آج جو 9:30 بجے پیپر ہونا تھا تحصیلدار کا وہ پیپر منظور تھا 7:45 بجے. انہوں نے سب سے پہلے لیکچرر ڈپٹی اکاؤنٹ آفیسر کا پیپر بیچا، پھر انہوں نے لیکچرر کیمسٹری کا پیپر بیچا، پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کا پیپر بیچا، پھر انہوں نے انسپیکٹر اینٹی کرپشن کا پیپر بیچا اور اب انہوں نے تحصیلدار کا پیپر بیچا. چند روز قبل پنجاب پبلک سروس کمیشن کی جانب سے تحصیلدار کی اسامی کے لیے لیا جانے والا پیپر لیک کرنے والا گروہ پکڑا گیا تھا. اینٹی کرپشن لاہور کی 3 رکنی ٹیم نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پی پی ایس سی کے ملازم اور مرکزی ملزم وقار اکرم سمیت 4 ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا تھا. ان کالی بھیڑوں نے لاکھوں روپے کے عوض تحصیلدار سمیت دیگر اسامیوں کے مختلف پیپرز لیک کرنے کا اعتراف بھی کیا تھا. ملزم وقار اکرم پنجاب پبلک سروس کمیشن میں ڈیٹا انٹری آپریٹر تھا، جو اپنے ساتھی غضنفر جو کہ سیکریٹریٹ میں فائنانس ڈپارٹمنٹ میں ملازم ہے اس کے ساتھ مل کر یہ پیپر لیک کیا کرتا اور اسے لاکھوں روپے کے عوض فروخت کیا جاتا تھا. ان انکشافات کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی گئی تھی، جس کی تحقیقات کے مطابق یہ کالی بھیڑیں اب تک 12 سے زائد پیپرز لیک کر کے کروڑوں کے عوض اس کو فروخت کر چکے ہیں. یعنی اس وقت پنجاب کے مختلف اداروں میں موجود افسران میرٹ پر نہیں ہیں بلکہ پیسہ لگا کر اپنی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ذرائع کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب اور سی ایم آئی ٹی کی جانب سے کی جانے والی تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ پی پی ایس سی میں منظم گروہ کے ساتھ متعدد افراد رابطے میں رہے. انسپیکٹرز کے لیے لیے جانے والے پرچے 10 لاکھ سے 15 لاکھ روپے میں فروخت کیے گئے. یہی نہیں بلکہ اس کالے دھندے کو سامنے جانے والے ادارے اینٹی کرپشن کے امتحان کا پرچہ جو ہے وہ 18 لاکھ روپے سے 12 لاکھ کے درمیان فروخت بھی کیا گیا. ذرائع کے مطابق حال ہی میں اسسٹنٹ اینٹی کرپشن کے امتحان میں ٹاپ کرنے والے نوجوانوں نے بھی پرچہ خرید کر ہی پاس کیا. اس کے علاوہ صحافت، کیمسٹری سمیت متعدد لیکچرز کی اسامیوں کے لیے بھی پرچے جو ہیں وہ فروخت کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے. اسی حوالے سے متعدد لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ تحقیقات کے دوران حیران کن قسم کے انکشافات جو ہیں وہ سامنے آتے جا رہے ہیں. ذرائع کے مطابق اس حوالے سے ایک بڑے ملزم فہد علی کی گرفتاری بھی سامنے آئی ہے، جنہوں نے تحصیلدار کے پرچے کے لیے 6 امیدواروں کو پیپر فروخت کیا تھا. فہد علی 2010 سے 2017 تک 8 سال تک ریجنل ڈائریکٹر این ٹی ایس رہا، جس کے بعد اس نے سی ٹی ایس کے نام سے ٹیسٹنگ سروس بھی بنائی. جبکہ اس وقت جب وہ کنسلٹنٹ ٹیسٹنگ ہائر ایجوکیشن کے عہدے پر تعینات تسکیل 22 کا آفیسر تھا، اندازہ لگا لیجئے کہ نوکریوں کے لیے ہونے والے امتحانات کا میرٹ ہوگا کیا. کتنے ہی افسران ہوں گے جو میرٹ پر نہیں بلکہ پیسہ لگا کر اپنی سیٹوں پر بیٹھے ہوں گے، اور ذرا سوچئے کہ لوگ ملک کی کیا خدمت کریں گے. بہرحال سرکاری نوکریاں بیچنے والے اس مکروہ گروہ میں کون کون شامل ہے، تحقیقات کہاں تک پہنچی ہیں، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان اینٹی کرپشن پنجاب وقار عظیم جپا صاحب. بہت شکریہ وقار صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. خیال یہ تھا کہ پنجاب میں کم از کم میرٹ کے اوپر کام ہوتا ہے، مگر انکشافات نے تو حیران کر دیا ہے. وقار، پنجاب کے نوجوانوں میں شدید یقیناً یہ اکا دکا لوگ ہوں گے نا جو خریدتے ہوں گے، کتنے لوگ جو ہیں وہ کتنے ہزاروں خواب آنکھوں میں سجائے اور دن رات محنت کر کے وہ وہاں تک پہنچے. کہاں تک پہنچی ہیں انویسٹیگیشن؟ آج تھینک یو ویری مچ فرسٹ آف آل فار انوائٹنگ می آن دا شو. ہماری جو آج کی ڈیولپمنٹس ہیں اس میں جو بنیادی کلپریٹس ہیں جن کو ہم نے اریسٹ کیا ہوا ہے، جس میں غضنفر ہے اور وقار اکرم ہے،
اور ان کے جو باقی 2 فیسیلیٹیٹرز یا ساتھی ہیں انہوں نے کچھ تفتیش کے بعد کچھ انکشافات کیے، اس کے اوپر پھر ہم نے اس کو پروسیڈ کیا اور ہمیں سالڈ جو ہے وہ شواہد ملے ہیں، جس میں سے کچھ پریویس پیپرز بھی ہیں، کچھ کیش اس کے کمرے سے ہمیں ملا، اور انہی کی لیڈ کے اوپر پھر یہ جو آج فہد علی کی اریسٹ عمل میں لائی گئی وہ بھی ہوا۔ تو دیکھیں جی، انویسٹیگیشن کا دائرہ کار وسیع کر دیا اینٹی کرپشن نے، اور بالکل دن رات ہماری ٹیم اس کے اوپر لگی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ڈائلیما ہے یہ سب کا سانجھا ہے۔ یہ جب ہم نے اس کو ٹیک اپ کیا تھا اس وقت بھی ڈی جی اینٹی کرپشن گور نفیس صاحب ان کو بہت ایک افسوس تھا، اور ایک وہ ایک کرب ہوتا ہے نا آپ کو کہ وہ ادارہ جس کا کام ہی میرٹ کو انشور کرنا ہے اور ان لوگوں کی ریکروٹمنٹ کرنا ہے جنہوں نے ملک کی باغ دور سنبھالنی ہے، اگر اس میں کوئی بندہ فکس کر کے آ جاتا ہے تو وی نیڈ ٹو اس کو جو ہم نے پکڑنا ہے۔ تو اسی کے بعد یہ اب آپ کے سامنے ہے ایک یہ معاملہ اتنا بڑا ہو گیا ہے۔ صاحب المیہ تو یہ ہے کہ سسٹم میں ابھی وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ موجود ہیں جو اس طرح سے چیٹنگ کر کے سسٹم کا hardly been 2 days، ابھی تو انویسٹیگیشن چل رہی ہے جی، اور بڑے حوصلہ افزا نتائج آ رہے ہیں انویسٹیگیشن میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھی سمت انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے، ہمیں روز کوئی ایک نہ ایک کامیابی مل رہی ہے، اور اس وقت بھی جب میں یہاں پہ بیٹھا ہوں تو ہماری ٹیمز جو ہیں وہ موو کر گئی ہیں مختلف اریسٹ کے لیے۔ اچھا، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل اگلے 1-2 دنوں میں اور اینٹی کرپشن کے کچھ ٹاپرز ہیں، ان کے حوالے سے بھی خبر ہے کہ انہوں نے بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے آپ نے بالکل ٹھیک اینٹی کرپشن میں اتنی بڑی کرپشن کر کے وہ پوسٹ پہ موجود ہیں۔ دیکھیں، اینٹی کرپشن جتنے بھی ادارے ہیں نا گورنمنٹ آف پنجاب میں، ان میں جو ریکروٹمنٹ کا پروسیس ہے وہ تو ایک اسپیسیفک ادارہ ہے جہاں پہ ریکروٹمنٹ ہو کے آتی ہے، اور پھر وہ ریکمینڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد اداروں میں لوگ آتے ہیں۔ اچھا، یہ جو اسسٹنٹ یہ ہے انسپیکٹر اینٹی کرپشن کی آپ شاید بات کر رہی ہیں، جس کی 8 سیٹیں تھیں اور اس میں جو 2 ٹاپر بندے ہیں، بالکل وہی بات ہے۔ یہ بھی ہماری تفتیش میں انہوں نے انکشاف کیا کہ ان لوگوں نے یہ پیپر سارا لیک کیا ہوا تھا، اور اس میں آلموسٹ جتنے لوگ شارٹ لسٹ ہوئے تھے ریٹن پارٹ کے لیے وہ سارے فکس تھے، ان کے پاس آلریڈی پیپر تھا، اور سارے فکس تھے۔ جو ریٹن 2 ہوتا ہے نا، پہلے ریٹن پارٹ ہوتا ہے، اس میں شارٹ لسٹ ہوتے ہیں کچھ لوگ، اچھا، پھر شارٹ لسٹنگ کے بعد انٹرویو کنڈکٹ ہوتا ہے، اور انٹرویو کے بعد پھر فائنل میرٹ لسٹ ہوتی ہے۔ اس میں 8 سیٹیں تھیں، تو 8 سیٹوں کے اگینسٹ انہوں نے 30 یا جتنے بھی 25 لوگ شارٹ لسٹ کیے ریٹن پارٹ میں۔ ان کے آج کی ہماری تفتیش میں جو انکشاف انہوں نے کیا وہ یہ کیا کہ وہ سارے لوگ فکس تھے، ان کو پیپر گیا ہوا تھا، لیک پیپر تھا، ٹھیک ہے۔ اب ان میں سے 8 لوگوں کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، اور ان میں سے جو پہلے 2 ٹاپر انہوں نے کہا جی کہ وہ 5-5 لاکھ روپیہ انہوں نے دیا تھا، اور وہ ہم نے 5-5 لاکھ میں یہ پیپر بیچا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ان لوگوں کی جوائننگ اینٹی کرپشن میں ظاہر نہیں ہوئی ہے، اور اب تو چونکہ دائرہ کار وسیع ہو گیا، معاملات چل پڑے آگے، تو مشکل ہے کہ ان کا جو ہے وہ بچنا، اور اس کو ہو سکتا ہے دوبارہ کنڈکٹ کرنا پڑے۔ کوئی خاص طریقہ کار وقار اپنایا جائے گا ان لوگوں کو خاص طور پر پکڑنے کے لیے جو مطلب ابھی بیٹھے ہوئے سیٹوں کے اوپر موجود ہیں؟ یہ تو دیکھیں، جس بندے نے لیک کیا پیپر اس کو ہم نے پکڑ لیا، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ تفتیش آگے بڑھ رہی ہے، وہ جن کے نام لے رہے ہیں ہم ان کو پکڑ رہے ہیں، اچھا، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹھیک جا رہی ہے تفتیش ہماری، ٹھیک جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 1-2 دنوں میں۔ اچھا، یہ مجھے ذرا تھوڑا بتائیے گا کہ کیا آپ کو تحقیقات میں پتہ کیا چلا کتنے سالوں سے یہ کام جو ہے وہ ہو رہا تھا، تاکہ ہمیں ایک آئیڈیا ہو کہ کب سے یہ مکروہ دھندا جو ہے وہ جاری ہے، لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور پھر سسٹم اس طرح کے لوگ انڈکٹ ہو رہے ہیں جن کو نہیں ہونا چاہیے وہاں پر، وہ میرٹ پر نہیں ہے۔ ابھی جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں انہوں نے 7-8 پیپرز کا ذکر کیا ہے، جس میں سے لیکچرر کیمسٹری ہے، ایجوکیشن ہے، فائنانس ڈپارٹمنٹ کی پوسٹ تھیں کچھ، اور باقی اینٹی کرپشن کی 7-8 پیپرز یہ اس سال کی بات کر رہے ہیں؟ یہ ایک صاحب نے یہ جو ہے انہوں نے لیک کیے تھے، ان کی جو ہمیں وہ ڈیٹا ملا ہے ان کی جو اس میں تھے، اور اس نے انکشاف بھی کیا، اس نے بتایا بھی ہے۔ تو ابھی کچھ چیزیں مطلب ابھی ہم کچھ چیزیں ڈسکس نہیں کر سکتے ہیں، ابھی چونکہ تفتیش چل رہی ہے نا جی، معاملہ چل رہا ہے، تو 1-2 دنوں میں اور چیزیں واضح ہونا شروع ہو جائیں گی۔ کل یا پرسوں ہماری 1-2 جو پریس ریلیزز ہیں وہ جب کریں گے تو اس میں اور چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی۔ اچھا وقار، ایک تاثر یہ بھی پایا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کہیں ہاتھ ڈالتے ہیں تو نیچے کے لوگوں کو پکڑ کر احتساب ہو جاتا ہے، پھر اوپر جو ہے وہ وہاں پر نہیں ہوتا اور وہ بچ جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک صاحب کا نام آ رہا ہے فہد علی، جن کا آپ نے بھی ذکر کیا، کنسلٹنٹ تھے ٹیسٹنگ کے 22ویں اسکیل کے آفیسر ہیں، ان کے حوالے سے کچھ تفصیلات آپ شیئر کر سکتے ہیں کہ وہاں ان کو کس حد تک آپ نے ایکسیس کر لیا ہے اور وہاں پر کیا کارروائی ہونے لگی؟
देखें, जो ये बात है ना कि जी नीचे वाले लोगों के ऊपर तो एक्शन हो जाता है, लेकिन बड़े जो है वो नहीं पकड़े ये जाते। आम तासुर है, एक तासुर है ना, ये तासुर गलत अभी तो हो गया ना। हाँ। अगर MP 1 स्केल के बंदे को हमने पकड़ लिया है तो ये तासुर तो फिर खत्म हो गया ना जी। तो जो कोई भी इसमें इन्वॉल्व है, वो चाहे बहुत बड़ा है और कोई बहुत छोटा है, हमारा तो वो कंसर्न ही नहीं है। हमारा कंसर्न जो है वो एक इदारे की इंटेग्रिटी को जिन लोगों ने जाया किया है, उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क ला के खड़ा कर दिया है, उसको उनको रोकना है और उनको पकड़ना है, उनको कैफर किरदार तक पहुंचाना है जी। तो उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला अच्छे जो है वो अच्छे की ही उम्मीद है। और जब जितनी भी सारी डिटेल्स आएंगी वो सारी मीडिया के सामने, कौम के सामने। अच्छा, PPSC के जो आला अफसरान हैं उनको हटाया गया है उनके ओहदों से, या अभी वो कायम है अपनी जगह पर? मैंने कहा ना अभी 2 दिन हुए। अच्छा। अभी तो तफ्तीश चल रही है। अभी नहीं, हाँ, उनके थोड़ा खिलाफ सा कोई एक्शन हमें इट्स अ वेरी, मतलब ये थोड़ा प्रोसेस होता है ना जी। आप अभी कुछ भी कहना कबूल इस वक्त है। नहीं वकार साहब, वो एक तासुर होता है ना कि अगर वो बैठे रहेंगे अपनी सीटों पे तो फिर तो इन्वेस्टिगेशन उस तरह से नहीं हो पाएंगी। वो असर नहीं, उनके इन्वेस्टिगेशन के साथ ताल्लुक ही नहीं है, वो तो हमारे साथ पूरा कोऑपरेशन कर रहे हैं। एंटी करप्शन ने ये इसको अनर्थ किया है, एंटी करप्शन ने उनको पकड़ा है। हमने जब वो तहसीलदार का पेपर भी जो लीक हुआ है, जो हमने उसको पकड़ा रादर, और वो 7:30 बजे हमारे पास पेपर था, तो उसके बाद हमने, और वही पेपर होना था हफ्ते वाले दिन तहसीलदार का 9:30 बजे, वो स्केड्यूल्ड था। तो हमने ऑन बोर्ड लिया सेक्रेटरी PPSC को, चेयरमैन PPSC को, और दे वर काइंड इनफ टू कोऑपरेट। और उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल लीक हो, और हम हर किस्म के ताउन के लिए आपके साथ तैयार हैं और दे आर कोऑपरेटिंग। ठीक है जी, तो कोई वो इस तरह का मसला नहीं है। बाकी एंटी करप्शन में कोई इस तरह की मदाखलत है नहीं। हम बड़ा खुल के काम कर रहे हैं और हमें कोई किसी किस्म की कोई मदाखलत नहीं है, कोई इन्फ्लुएंस नहीं है, कोई इंटरफेरेंस नहीं है। और इसी वजह से आपने देखा है कि एंटी करप्शन ने जितना जबरदस्त काम पिछले 1 साल में किया है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी आज सराहा है इसको। बहुत शुक्रिया। वकार अजीम जफर साहब हमारे साथ मौजूद है, तर्जुमान एंटी करप्शन पंजाब। बहुत ही क्रिटिकल किस्म के सवाल जो हैं इस तमाम एपिसोड के बाद जो है वो उठ रहे हैं कि आखिर इतनी हसास जगहों पर किस तरह से USB लगाकर वहां से डाटा निकालने का एक सिलसिला, और वो कितने अरसे से वो जारी था। तो सवाल तो बिल्कुल हुकूमत से बनता है कि फिर क्या ये है नया पाकिस्तान, क्या ऐसे मिलेंगी नौकरियां? क्योंकि नौजवानों का मोराल तो हर गुजरते दिन के साथ बिल्कुल कम होता जा रहा है, डाउन होता जा रहा है। अब हमने देखा है कि कितने नौजवान जो, अगर स्पेसिफिकली हम इसी की बात कर लें कि इस इम्तिहान के साथ जुड़े हुए थे, इस इम्तिहान की तैयारी की थी, इस इम्तिहान की के लिए जो है वो तैयारी करके उन्होंने ख्वाब देखे थे कि शायद हमें हमारा जो मुस्तकबिल है वो रोशन होगा, उनके कितने ख्वाब टूटे और कितने वो डिमोरलाइज हुए हैं। एक छोटा सा ब्रेक मुझे यहाँ पर लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। एक बड़ी ही अफसोसनाक स्टोरी हमारे पास एक बच्चे के हवाले से मौजूद है जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहा, और वो जुल्म सितम का निशाना बना है अपने टीचर के। एक हिफ्ज करा था कुरान पाक एक बच्चा जो कि अपने टीचर के तशद्दुद का शिकार होकर दम तोड़ गया। छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ। दौरे हाजिर में जहां दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक इल्म, तालीम और तहकीक की बुनियाद पर दूसरे सयारों तक पहुंच चुके हैं, वहां इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने अभी तक फरसूदा निज़ाम तालीम कौम के मासूम फूलों की जान ले रहा है। दुनिया की जदीद अलूम हासिल करने के लिए, रिसर्च और तजर्बात के लिए वसी पैमाने पर रकूम खर्च कर रही है ये दुनिया, मगर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बच्चे मदारिस में कारियों की हवस का निशाना बनते हैं तो कभी उनकी मार खाते खाते जान से हाथ धो बैठते हैं। पाकिस्तान में बच्चों को सजा न देने के हवाले से कवानीन मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद रोजाना की बुनियाद पर ऐसे वाकयात सामने आ रहे हैं जो दिल दहला कर रख देते हैं। सल्म सितम और दरिंदगी की एक ऐसी मिसाल आज फिर देखने में आई है। रिहाड़ी में कुरान हिफ्ज करने वाले तालिब इल्म को सबक याद न करने पर उस्ताद ने तशद्दुद का निशाना बनाया। 8 साल तालिब इल्म पर तशद्दुद इतना जालिमाना और दहशतनाक था कि तशद्दुद की ताब न लाते हुए मासूम मुबश्शिर यासीन दम ही तोड़ गया। पुलिस के मुताबिक तशद्दुद के दौरान 8 साल बच्चे की हालत गैर हो गई और वह तबी इमदाद मिलने से कबल ही जाँ बहक हो गया, जिसके बाद कारी इमरान याकूब वहां से फरार हुआ। पुलिस को इत्तला मिली तो FIR दर्ज की गई और फिर कारी इमरान याकूब को गिरफ्तार कर लिया गया। मुबश्शिर यासीन के छोटे भाई के बकौल कारी इमरान याकूब ने भाई को डंडे और तारों से मारा, मासूम बच्चे पर जुल्म ढाता रहा। उस्ताद जो मुआशरे में रूहानी बाप की हैसियत रखता है, उस वाक़ियत का अलम बरदार बन गया। हालांकि हुकूमती सतह पर स्कूलों में बच्चों को जिस्मानी सजा देने के मसले पर काबू पाने के लिए साल 2013 में बाकायदा तौर पर कानून साजी की गई थी,
मगर इस कानून साजी का इतलाक क्या मदरसों पर होता है, ये एक बड़ा सवाल है। 2020 में मिनिस्ट्री ऑफ फेडरल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग ने मदारिस को रजिस्टर करने का काम शुरू किया, मगर रजिस्ट्रेशन के अलावा और कुछ नहीं हो सका। क्या मुल्क में दीनी तालीम देने के निजाम को इसी तरह लावारिस छोड़ दिया जाएगा, या फिर दीनी तालीम हासिल करने वाले तलबा हमेशा कारी इमरान याकूब जैसे जालिम और सफाक दरिंदों के हाथों मरते रहेंगे? हुकूमत मदारिस को कब बाकी निजाम तालीम की तरह एक शोबे में शामिल करेंगे, इसी की वाक़े के हवाले से जानेंगे। मगर यहाँ एक बात बहुत अहम है जो बताना जरूरी है, और वो ये कि पाकिस्तान में मौजूद बहुत से मदारिस के बच्चे मजहबी तालीमात के साथ साथ साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में झंडे गाड़ रहे हैं। बहुत से मदारिस ऐसे भी हैं जहाँ का निजाम सरकारी स्कूल्स, यहाँ तक कि प्राइवेट स्कूल से भी बेहतर है, लेकिन वहीं इमरान याकूब जैसे दरिंदे भी मौजूद हैं जो शायद ज़हनी मरीज हैं, जिनका इल्म तदरीस से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। इसी मौजू पर हमारे साथ मुनव्वर मौजूद हैं जी, नुमाइंदा बिहाड़ी हैं, मियो न्यूज़ के बिहाड़ी से ज्वाइन कर रहे हैं, इस वाक़े की तफसीलात से हमें आगाह करेंगे। और साथ साथ हमारे साथ वालिद मौजूद हैं मकतूल मुबशर यासीन के। बहुत ही अफसोसनाक किस्म का वाक़ा, अल्फाज हमारे पास बिल्कुल नहीं है। मैं बिल्कुल वालिद की तरफ भी जाऊंगी। मुनव्वर से पहले मैं जानना चाहूंगी कि क्या तफसीलात अभी तक मुबशर आपको मिल सकी हैं इस वाक़े के हवाले से, और खासतौर पर ये बताइएगा कि अभी तक क्या क्या कार्रवाई अमल में लाई गई है इसके खिलाफ। ये बिहाड़ी का नवाई इलाका है 214 ईबी, जहाँ पर ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो है वो रिपोर्ट हुआ है, जहाँ पर एक मदरसे का जो कारी इमरान याकूब है, उसने सिर्फ सबक याद ना होने पर मासूम बच्चा जो मुबशर है 8 साल इसकी उम्र थी, इसको बेमाना तशद्दुद का निशाना बनाया, और जिसके तशद्दुद से बच्चा जो है उसकी हालत गैर हो गई। लेकिन फिर दूसरी तरफ इसके बावजूद ये जो दरिंदा शख्स कारी है, इसने इसके बावजूद भी उस बच्चे को घर वालों को नहीं बताया और ना ही इसको जो है गुस्सा के हवाले किया, बल्कि वहीं पे पड़ा रहने दिया। जबकि छोटा जो इसका भाई था उसने जाकर अपने वालिदैन को बताया अपने भाई की सेहत के बारे में, जिस पर इसको उठाया गया, लेकिन ये जांबुर्द ना हो सका और मौका पर ही दम तोड़ गया। जिसके बाद जो वर्षा है वो गम से निकालते अहले इलाका ने 15 पर पुलिस को इतला दी, तो मकामी पुलिस जो थाना सदर है वो मौका पर पहुंची और इस कारी को गिरफ्तार करने के लिए रेड किया गया, लेकिन ये मौका से फरार हो गया। जिसके बाद पुलिस जो है उन्होंने कार्रवाई करते हुए इसको गिरफ्तार तो कर लिया है, लेकिन दूसरी तरफ सबसे बड़ा जो अलमिया है और अफसोस की बात है, ये एक इंतहाई गरीब खानदान है, और इस तरह इससे पहले इस कारी की मारने की, बच्चों पर तशद्दुद करने के कई जो वाकयात है वो सामने आए हैं। ना तो इलाका की तरफ से कोई नोटिस लिया गया था और ना ही जो इंतजामिया है। मुझे ये बताइए मुनव्वर, क्या बच्चे ने इससे पहले भी शिकायत की थी? आपने कहा कि और तो शिकायतें आ चुकी हैं, बट बच्चे ने स्पेसिफिकली कुछ शिकायत की थी, अपने वालिदैन को बताया था कि इस तरीके से मुझ पर तशद्दुद होता है और इतना दर्दनाक किस्म का तशद्दुद होता है? जब हमारी इस बच्चे के वालिद से बात हुई तो वालिद का ये कहना था कि एक बार पहले बच्चे ने बताया था कि के मौसम में जब जमा देने वाली सर्दी है तो इसमें वो सजा के तौर पे बच्चों के कपड़े उतरवा के सर्दी में बाहर खड़े कर देता है और इस संगीन किस्म की सजा देता है इस दौर में। और बच्चा डर से घर वालों बताता था कि अगर हम बताते हैं तो इससे भी सजा मिलती है, जिस पर बच्चे डरे और सहमे हुए थे, बताने से डरते थे। अच्छा, बताने से वो कतराते थे, इतना खौफ था। ठीक है, मकतूल मुबशर यासीन के वालिद को हमने राब्ता करने की बिल्कुल कोशिश की है, लेकिन वो बात नहीं कर पा रहे हैं या कतरा रहे हैं। वी कैन कम्प्लीटली अंडरस्टैंड। हमारे नफ्सियात नुशाबा मन्नान हमारे साथ मौजूद हैं। नुशाबा, ये क्या तरीका कार है पढ़ाने का, ये क्या माइंडसेट है? क्या मतलब ये एक मतलब सिर्फ पढ़ाने की गर्ज से तो ये नहीं हो सकता कि बच्चा अगर नहीं पढ़ रहा या आपका कहा नहीं मान रहा तो ये सिर्फ उसकी गर्ज से तो नहीं हो सकता। इतना आपका क्या स्टेक है कि आप अगले बच्चे की जान ले लें क्योंकि आपने उसको बच्चे को पढ़ाना है? ये कोई दिमागी बीमारी है कि ये क्या चीज है? एक्सप्लेन कीजिएगा जरा इसे। जी बिस्मिल्लाह, शुक्रिया आपकी मदद करने का। अफसोस होता है बहुत ज्यादा ऐसे वाकयात पर, और फिर मैं हमेशा की तरह कहती हूँ कि हम रोज तकरीबन किसी न किसी चैनल के ऊपर इन सोशल इश्यूज के ऊपर बात कर रहे होते हैं। कल एक बच्चे की जान इस्लामाबाद में चली गई। इससे पहले ये जो आप मदरसा का जिक्र कर रहे हैं, ये पहली आपकी इत्तला के लिए ऐसा कोई वाकया पहली बार नहीं हुआ। कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हुआ कि इसी तरह एक जो उस्ताद है उन्होंने बुरे तरीके से बच्चे को पीटा। और इसके अलावा अभी कोई 2 साल पहले का जिसके ऊपर भी हमने काफी आवाज उठाई थी, कश्मीर, आजाद कश्मीर के अंदर एक
पीटी मास्टर ने एक बच्चे को, ये अनफॉर्चुनेटली हमारी अपनी बरादरी का वाकया है, ये हमारे घर का वाकया है जिसके ऊपर हम कुछ नहीं कर सके, कि उसने पीटी मास्टर ने बच्चे को सिर्फ और सिर्फ अच्छे तरीके से बाल ना बनाने के ऊपर इतना मारा कि उसकी जो स्पाइनल कॉर्ड था या उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी, जो कि वो 2 दिन के बाद अस्पताल में दम तोड़ गया। बच्चा शिकायत जैसे ये बच्चा कर रहा है इस तरह वो भी कर रहा था कि मैं तो शाबा क्या होना चाहिए इस तरह के लोग जब रिक्रूट होते हैं, या टीचर के लिए भी कोई टेस्ट लाजमी नहीं होना चाहिए कि उसके दिमागी हालत को चेक किया जाए? जी बच्चे मैं को पढ़ाने के काबिल भी है या नहीं, क्या पेशेंस लेवल क्या है उसका, उसके अपने साथ साइकोलॉजिकल मसाइल क्या हैं? जी जी बिल्कुल, मैं ये बात करना चाहती हूँ, जो तरबियत कर रहे हैं ना इस वक्त, जो सोसाइटी की असातिज़ा इकराम है या वालिदैन है या मीडिया है, हमें इस चीज के ऊपर एक कंप्लीट SOPs इवन के मदारिस के अंदर भी हमें ये देनी जरूरी है कि आपकी कितनी हद है, और लॉ इन्फोर्समेंट का होना उसके अंदर कि अगर आप उस हद को पार करेंगे तो उसके क्या, जब तक आप देखिए सजा का जो है ना ये कॉन्सेप्ट नहीं देंगे, जो एक्सट्रीम माइंड सेट के मदारिस में जिस किस्म के, जो कि वो हमारे रिलीजियस रहनुमा जिनका हमारा दीन ही वो तो इंसानियत का दीन है, जिसके ऊपर बच्चों के ऊपर तो बच्चे तो फरिश्ते की तरह होते हैं, इस किस्म के दिलसोज वाकयात सिर्फ हमारे लिए नहीं पूरी इंसानियत के नाम पर एक धब्बा है। और ये हुकूमत का काम है इस वक्त कि आप अपना रोल प्लीज प्ले करें। वालिदैन का ये काम है, जब बच्चा आपको शिकायत करे घर आकर कि मेरा दिल नहीं चाह रहा, असातिज़ा इकराम के साथ ताल्लुक जरूर अपना रखें, बच्चों को उनके रहमो करम पर ना छोड़ दें। खुदा का वास्ता है कि आप लोगों ने जो बच्चे, खासकर मैंने देखा है कि हमारे मुल्क में जिस हद तक जो ये चाइल्ड मेंटल टॉर्चर उनके ऊपर हो रहा है और फिजिकल टॉर्चर, क्या हमारे यहाँ क्या वालिदैन का भी ये माइंडसेट है कि थोड़ा बहुत मारपीट कोई मसला नहीं है? क्योंकि इस वाकये में स्पेसिफिकली अगर इसकी भी हम बात कर लें तो बच्चा घर आके इससे पहले शिकायत कर चुका है कि तशद्दुद होता है। देखिए आप ये देखें ना कि वालिदैन भी जो है उनका भी जो ये हमारा एक्सट्रीम माइंडसेट है, मैं इसलिए तो हम कहते हैं कि 13 साल तक 13 से 18 साल का ब्रेन डेवलप हो रहा है, और बिल्कुल वो वही इफेक्ट करता है जो फिजिकल टॉर्चर है या बुलिंग है। इवन गाली देना बच्चे को, उसकी सेल्फ एस्टीम इतनी हाई होती है कि वो बच्चों के दिमाग मसलूश कर देती है, और ये बिल्कुल एक ज़हनी बीमारी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। हम अपनी सोसाइटी में जो हमारे मोमार हैं, जो हमारे पिलर्स हैं कि बच्चों ने लेकर चलना है, आप मुझे खुद बताएं कि अगर हमारे जो सो कॉल्ड जो स्कूल का जो हमारा तालीमी निज़ाम या हमारी रिलीजियस प्रैक्टिस ऐसे होगी, तो मुझे ये बताएं कि आपने इस कौम को किधर देने हैं, वो मवार किधर देने हैं आपने, वो फरिश्ते। तो मेरे ख्याल में चाइल्ड प्रोटेक्शन को इसके ऊपर करना चाहिए, लॉ इन्फोर्समेंट, वालिदैन को मैं फिर कह रही हूँ कि चाइल्ड प्रोटेक्शन के ऊपर मेरा ज्यादा एम्फसाइज है कि आप ये चीज SOPs रखें, बच्चों के लिए किसी ना किसी किस्म का फिजिकल या मेंटल टॉर्चर नहीं होना चाहिए। चाइल्ड लेबर के ऊपर हम बात कर रहे हैं कि वो नहीं होनी चाहिए, तो ये इस किस्म के बच्चों के साथ देखिए उसके लिए कानून भी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद शायद हम इतने इम्यून हो चुके हैं इन चीजों के। अभी मुझे लगता है कि ये जो हम रोज बात कर रहे हैं ना, जैसे अभी आप ये देखें कि आप आज ये शो, मेरे ख्याल में हमने शायद 2 हफ्ते पहले 3 हफ्ते पहले भी कोई इस किस्म का शो किया हुआ करके वालिद ने मार दिया बच्चों को, माँ ने मार। हमें अब एक चीज अब नतीजे पे निकलना है कि इस किस्म के वाकयात का जो सद्दे बाब है वो किस तरह मुमकिन है। उसके ऊपर मेरी रिक्वेस्ट है, जो हुकूमती इदारे हमें सुन रहे हैं, कि खुदारा आप लोग अपनी जिम्मेदारी, जो रियासत मदीना का हमने तस्वुर दिया है, क्या उस रियासत मदीना के अंदर एक मदरसे में अगर एक माँ, आप किसी माँ बाप का बच्चा वापस नहीं ला सकते, कैफरे किरदार तक पहुंचाएं ऐसे जो वैशी जो मेंटली सिक लोग बैठे हुए इदारों के अंदर। मेरे ख्याल में जिस वक्त तक हम देखें, एक चीज है, मैं ये समझती हूँ कि ज़हनी इस वक्त इस कदर एक दबाव का शिकार है, तनाव का शिकार है कि हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि कौन ज़हनी मरीज हमारे इर्द गिर्द फिर रहे हैं। तो प्लीज मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के ऊपर काम करें, इदारों के अंदर एक साइकोलॉजिस्ट बिठाए, कोई भी काउंसलर को या टीचर को या लॉयर को, इवन साइकोलॉजिस्ट को भी जिस वक्त आप देते हैं कोई बैठाने के लिए लोगों की काउंसलिंग के लिए, पहले उसकी अपनी इवैल्यूएशन कर लें कि क्या वो इस काबिल भी है कि वो लोगों की तदरीस कर सके, क्या वो लोगों की तरबियत कर सके। पहले तो जो लीडर्स हैं हमें उनकी सबसे पहले इवैल्यूएशन करवानी है कि हम जिन लोगों के ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं क्या ये हम कर सकते हैं, क्या जो लॉ इन्फोर्समेंट में लोग बैठे हुए हैं क्या वो इस काबिल हैं कि हम अपनी जिंदगियों की लगामें उनको दे दें। ये बहुत ही दिल दहला देने वाले वाकयात 2 दिन से, कल उस बच्चे का भी हमारे बिल्कुल साथ ये वाकया हुआ है, मैं जानती हूँ पर्सनली लोगों को, वो मेरे लिए बहुत तकलीफ देता आज ये,
اور یہ جو بچہ اس سے پہلے جان سے پہلا واقعہ نہیں ہے، میں آپ کو بتاؤں بالکل متعدد واقعات اس سے پہلے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں. بہت شکریہ نشابہ منان ہمارے ساتھ موجود تھی. بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ مینٹل ہیلتھ اویئرنیس. ہمارے ہاں تو جو ہے وہ یہاں پہ بیماری ہے اور وہ نظر نہیں آتی تو وہ کوئی بیماری ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں تو مائنڈ سیٹ اس قسم کا ہے کہ مینٹل ہیلتھ اویئرنیس ہمارے لیے کوئی چیز نہیں ہے. یہ اس طرح کی چیز ہے کہ جی ایک عام آدمی کو اگر آپ کہیں گے تو وہ کہے گا جی آپ نے مجھے پاگل سمجھا ہوا ہے کہ میں جو ہوں وہ جا کے کسی سائیکیٹرسٹ کو چیک کراؤں. لیکن وہ کس طریقے سے معاشرے کو ڈسٹروائے کرتا ہے, کس طریقے سے اپنی آگے آنے والی نسلوں کو ڈسٹروائے کرتا ہے, اس کا کوئی حساب کتاب جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہوتا. ہم تشدد پسندانہ رویوں کی وجہ سے اتنے امیون ہو چکے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں بالکل چھوٹی چھوٹی چیزیں لگتی ہیں, حالانکہ چھوٹی چیزیں نہیں ہوتی, اور یہ ہمیں ہماری آگے آنے والی نسلوں کے ذہنوں میں نقش ہو کر آپ کی سوسائٹی کو, آپ کے معاشرے کو, آپ کے آنے والے کل کو کس طرح سے برباد کریں شاید اس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.